निकाह एक अहद है, एक पैमान है जो जिंदगी गुजारने का ज़ौजैन के दरमियान होता है। और इस निकाह में मेहर मुकर्रर किया जाए और वो मेहर मर्द की हैसियत के मुताबिक हो। हम शादी में लाखों रुपए खर्च करते हैं, लेकिन जब मेहर की बारी आती है तो उस वक़्त हमें 32 रुपए और 10 आने याद होते हैं, जबकि इतने पैसे तो बच्चा भी नहीं लेता। और ये मेहर हक के बुदा है, ये औरत का हक है। तो ये कुशादगी के साथ हक के मेहर पेश करना चाहिए और औरत का हक है। 2 गवाहों का मौजूद होना और फिर निकाह एलानिया होना चाहिए। हुजूर ने इरशाद फरमाया, आलिनु हाज़न निकाह वजअलूहु फिल मसाजिद, कि निकाह का ऐलान करो और इसे मस्जिदों में मुनअक़िद करो। निकाह के ऐलान के जो मकासद हैं वो बच्चा बच्चा जानता है, ताकि जब ज़ौजैन चलेंगे आएंगे कहीं बैठेंगे तो लोगों को पता होगा कि इनका निकाह हुआ है, कोई शक की नजर से नहीं देख सकेगा। और दूसरा इरशाद फरमाया, इसको मस्जिदों के अंदर मुनअक़िद करो। और पहले निकाह मसाजिद में ही हुआ करते थे, लेकिन फिर जूं जूं मरूर ज़माना के साथ तब्दीलियां आई तो एक तब्दीली ये भी आई कि निकाह मस्जिदों में ना होने लगे। ईसाइयों में आज भी जोड़ा गिरजाघर में जाता है और पादरी को उनके पास नहीं आना पड़ता, बल्कि वो वहां जाकर के इबादत खाने के अंदर अपने गिरजाघर के अंदर जाके निकाह करवाते हैं। तो आज भी निकाह की बरकतें हासिल करने के लिए हम इसको मसाजिद के अंदर मुनअक़िद करने का जो शरई हुक्म है उसकी पाबंदी करें तो निकाह के अंदर बहुत सारी खैर व बरकत पैदा होगी। आसान निकाह फरमाया गया है वो है जिसके अंदर अखराजात बहुत कम आए। हमने निकाह को मुश्किल बना लिया हुआ है और इसके साथ इतने लवाजमात पैदा कर दिए गए हैं कि इस जमाने के अंदर बदी आसान हो गई है और निकाह मुश्किल हो गया है। हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने में ऐसा नहीं होता था। सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फातिमा तो ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह देखिए और उनको जो जहेज हुजूर ने दिया है उसको देखिए और जिंदगी को सहल बनाने की कोशिश कीजिए। आज जिसके यहां 4 बेटियां पैदा हो जाती हैं उसकी नींद उड़ जाती है। एक तो ये कि अच्छे रिश्ते मुयस्सर आना मुश्किल, दूसरा मरहला बेटों की तरफ से बेटे वालों की तरफ से एक लंबी फहरिस्त होती है कि हमें ये दिया जाए। बाज लोग बोलते नहीं लेकिन वो किनाए में इशारे में बता देते हैं, और अगर उनकी डिमांड पूरी ना की जाए या उनकी जो तवक्कुआत हैं उनको ना समझा जाए तो बेटी ससुराल में जाके सुख की जिंदगी नहीं गुजार सकती। और मुआशरे का कितना कमीना शख्स है वो जो किसी की बेटी को इसलिए तंग करता है कि वो जहेज नहीं लेके आई या वो उसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसकी तवक्को के मुताबिक जहेज नहीं लाई। शरीयत इस्लामिया ने तो निकाह को आसान करार दिया और ये जो हम इतनी लंबी चौड़ी बारातें लेकर के चले जाते हैं बेटी वालों के घर में, तो इस्लाम में तो इसका ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है। 5-5, 600 लोग बेटी वालों के यहां चले जाते हैं और जिस तरह किसी महाज पे जा रहे हैं। निकाह फिल मसाजिद का रवाज अगर डाला जाए तो हमारी जिंदगियां सौखी हो जाती हैं।
یہ جو مروج سلسلہ ہے اس سے غریب لوگ تو پریشان ہیں ہی، امیر لوگ بھی سکھ میں نہیں ہیں۔ آج 1-1 کروڑ روپیہ شادی پہ خرچ آ رہا ہے، اور جس کی 4 بیٹیاں ہیں وہ ساری زندگی اسی کام میں ہی لگا رہتا ہے۔ اور غریبوں کی زندگی تو اجیرن ہے۔ غریب کی بیٹیاں سگڑ ہیں، سمجھدار ہیں، سنجیدہ و متین ہیں، پڑھی لکھی ہیں، خوبصورت ہیں، لیکن ان کے رشتے قبول اس لیے نہیں کیے جا رہے کہ ان کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اور اب ایک سلسلہ چلا جہیز فنڈ کا اور اجتماعی شادیوں کا، تو شاید کسی کے لیے اس میں تسکین ہو، لیکن میں تو ایک مرتبہ ایسی تقریب میں گیا ہوں تو دکھی ہو کے آیا ہوں۔ ہر شخص کا اپنا مزاج ہوتا ہے، مختلف تنظیمات، مختلف لوگ غریب بچیوں کی اجتماعی شادیاں کر رہے ہیں، تو میں ایک تقریب میں مجھے کھینچ کے کچھ لوگ لے گئے۔ میں نے کہا مجھے تجربہ تو نہیں ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میرے لیے تکلیف کا سامان ہوگا، اور دوست جس مقصد کے لیے مجھے لے کے جا رہے ہیں تو ان کا مقصد بھی پورا نہیں ہوگا۔ ایسا ہی ہوا، ایک ہال میں 15 سے 20 بچیاں تھیں، اور دوسری جانب 15 سے 20 بچے تھے، اور ان کے مہمان، ان کا ہجوم تھا، اور اسٹیج کے اوپر جو کرسیاں لگی تھیں ان پر مخیر حضرات بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے سرمایہ لگایا اور جہیز فنڈ دیے، اور تنظیم کے لوگ آ کے اپنی کارکردگی بیان کر رہے تھے۔ تو آخر میں انہوں نے مجھے کہا کہ ہم آپ سے کچھ سننا چاہتے ہیں، تو میں نے بیٹھے بیٹھے کہا کہ میں دعا کر دیتا ہوں، لیکن ان کا اصرار بڑا، تو میں نے مائک پہ آ کے کہا کہ انسان کی زندگی میں 3 موقع ہوتے ہیں جس دن وہ مہمان خصوصی ہوتا ہے، اور سب لوگوں کی نظر اسی کے چہرے پہ ہوتی ہے۔ ایک جب وہ پیدا ہوتا ہے تو کالا کلوٹا بھی ہو تو ساری بستی اس کا منہ دیکھنے آتی ہے، اور اسے بہنیں چاند کہہ کے پکارتی ہیں، چاہے اس کا رنگ گہرا سیاہ کیوں نہ ہو۔ دوسرا موقع انسان پر اس وقت آتا ہے جب وہ دولہا بنتا ہے، تو سارے لوگ اسی کو دیکھتے ہیں، اور وہ نگاہوں کا مرکز ہوتا ہے، اور چیف گیسٹ وہی ہوتا ہے۔ اور تیسرا وقت اس کے اوپر تب آتا ہے جب وہ چٹا لٹھے کا لباس پہنتا ہے، تو سارا شہر اس کا منہ دیکھنے آتا ہے۔ تو میں نے کہا ان غریب لوگوں سے آج تم نے یہ حق بھی چھین لیا۔ آج مخیر حضرات کو اوپر بٹھایا اور ان کو نیچے بٹھایا ہوا ہے، اس لیے کہ یہ غریب ہیں، اور کسی کے چہرے کے اوپر میں نے کہا خوشی کے آثار نہیں نظر آ رہے، اداسیاں ہیں، اور اتنے لوگوں کو ان کی غربت کا گواہ بنا رہے ہو۔ ایک دم سکوت طاری ہو گیا حال پر، چونکہ مجھ سے وہ کچھ ایسی باتیں سننا چاہ رہے تھے جس سے ان کو داد ملتی۔ میں نے کہا تمہارے جذبے اپنی جگہ پہ، لیکن کاش کے رات کے اندھیرے میں ان بیٹیوں کے ماں باپ کو تم نے کچھ پیش کیا ہوتا اور یہ اپنے گھر سے رخصت ہوتی تو عرش والا رب بڑا راضی ہوتا۔ لیکن برا کرے نمائش کا کہ ہم نے ان بیٹیوں کا تماشا لگا دیا۔